मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम इंशाअल्लाह माशाअल्लाह सुब्हानअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपके खिदमत में टॉपिक है कुरान के मुताबिक इफ्तारी का सही वक्त कौन सा है। सूरह बकरा आयत नंबर 187 तर्जुमा है, फिर रात तक रोज़ों को पूरा करो, यानी कुरान में इफ्तारी का वक्त रात दर्ज है। सवाल यह पैदा होता है कि रात के मायने क्या है, रात कब शुरू होती है। इस सिलसिले में सूरह इंशिकाक की 2 आयत 16-17 रहनुमाई फरमाती हैं। तर्जुमा, सो मुझे कसम है शफक की और रात की कसम जो चीज़ों को ढांक लेती है। ऊपर की दोनों आयत से साबित हुआ कि पहले शफक आती है, शफक के बाद रात आती है जो चीज़ों को ढांक लेती है। कुरान में कहीं नहीं लिखा है कि रोज़ा गुरूब आफताब के वक़्त खोलो, और ना कुरान में यह दर्ज है कि शफक के वक्त खोलो। याद रहे कि शफक गुरूब आफताब के बाद का वक्त है और शफक के बाद रात की इब्तिदा होती है। लिहाजा इफ्तारी ना गुरूब के वक्त और ना शफक के वक्त बल्कि कुरान के मुताबिक रात की इब्तिदा के वक्त करनी चाहिए। और इस सिलसिले में एक हदीस है कि हमीद बिन अब्दुर्रहमान से मरवी है कि रमज़ान के महीने में हज़रत उमर बिन ख़त्ताब और हज़रत उस्मान दोनों पहले मगरिब की नमाज़ पढ़ते थे और फिर इफ्तार करने से पहले जब वो रात की तारीकी को देखते थे फिर वो इफ्तार करते थे नमाज के बाद रमज़ान के महीने में। लेकिन रात की तारीकी जो है वो मशरिक़ में देखा जाता है, क्योंकि वहाँ पहले रात इब्तिदा होती है, बाद में मगरिब में इब्तिदा होती है। सुन्नी फ़िरके के 5 मशहूर हदीसों की किताबों में ये रवायत मौजूद है जो उसके मुस्तनद होने की अहम दलील है। सुन्नी फ़िक़्ह मालिकी की बानी किताब मोता इमाम मालिक जो हदीसों की सबसे पहली किताब कहलाती है। सुन्नी फ़िक़्ह शाफ़ी के बानी की किताब अल अमर, सुन्नी फ़िक़्ह हनफ़ी के इमाम मोहम्मद बिन हसन जो इमाम अबू हनीफ़ा के शागिर्द और मुशीर ख़ास थे की किताब मोता इमाम मोहम्मद, मशहूर सुन्नी आइमा अल हदीस अबू बकर बैकी की किताब सुनन अल किबरी और मशहूर सुन्नी मुहद्दिस अब्दुर रज़्ज़ाक़ की किताब अल मुसन्निफ़। रोज़ा खोलने के लिए सूरज गुरूब होने के बाद मशरिक़ की तरफ रात होना ज़रूरी है। सैयदना अब्दुल्ला ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुत्तू पीने और पिए और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ से इशारा फरमाया जब सूरज डूब जाए इस तरफ यानी मगरिब में और आ जाए रात या इस तरफ यानी मशरिक़ में, फिर रोज़ा इफ्तार कर ले। अब्दुल्ला बिन अबी की ये हदीस मुख्तलिफ फ़र्क के साथ 4 मशहूर हदीसों की किताबों में दर्ज है। ये आप मुलाज़ा कर लें जो अभी आपको दिखाया जाएगा। और सूरह बकरा 2 आयत 187 जो बताया था कि रात तक रोज़ा को पूरा करो, यानी कुरान के मुताबिक रोज़ा रात के वक्त इफ्तार करने का हुक्म देता है। एक हदीस के मुताबिक, मुस्तनद हदीस के मुताबिक मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद रात की तारीकी तलाश करना चाहिए, इसके बाद रोज़ा खोलना चाहिए। जबकि दूसरी मुस्तनद हदीस के मुताबिक सूरज गुरूब होने के बाद मशरिक़ की तरफ रात की तारीकी तलाश करना चाहिए। यानी कुरान व हदीस दोनों के मुताबिक रात की इब्तिदा के वक्त इफ्तार करनी चाहिए।
اور حدیثوں کے مطابق اپنی آنکھوں سے رات کی تاریکی دیکھنا بھی ایک شرط ہے۔ دیر سے روزہ مکروہ ہوتا ہے، لیکن وقت سے پہلے روزہ کھولنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ بالفرض قیامت کے دن پتہ چلے کہ ہم نے جلدی کھولا تھا تو مکروہ ہو گیا، تو ٹوٹ گیا، لیکن جو دیر سے کھولتے ان کا تو مکروہ ہوگا، تو مکروہ میں ثواب تو ملے گا، کم ملے گا، لیکن ٹوٹ جانے سے تو یہ تو بالکل غلط ہو جائے گا۔ اور جب تک غفلت میں تھے ٹوٹ بھی جاتا تھا، لیکن اللہ قبول کرے گا، چند منٹ کا ہی بات تھا۔ تو اب بھی چند منٹ کا بات ہے، اب چونکہ آپ تک خبر پہنچ رہا ہے تو اب مہربانی کر کے اس میں غفلت نہیں کریے، کیونکہ اب جیسے آج ہے بدھ کراچی میں، آج 6:54 میں سن سیٹ تھا، اور سن سیٹ کے ساتھ مغرب کا ٹائم شروع ہو گیا تھا، لیکن افطار جو ہے وہ تقریباً 9 منٹ بعد یا 10 منٹ بعد 7:03 یا 7:04 میں کر لیں، تو یہ چند منٹ ہوگا، وہ بھی آپ کا نماز میں گزر جائے گا، تو اس کے بعد پھر کوئی روکنے والا نہیں ہوگا، جب تک آپ کو افطار کرنا ہے کریں، اگر بچ جائے تو اس کو بھی دوسروں کو کھلا دیں۔ اور ایک اور حدیث آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ حضرت ابو امامہ فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک رات میں سویا تھا، یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سو کے تھے، تو وہ خواب دیکھے، اور وہ کہ میرے پاس 2 آدمی آئے، انہوں نے مجھے بازو سے پکڑا اور ایک خوفناک پہاڑ پر لے گئے اور مجھے کہنے لگے کہ اس پر چڑھیے۔ میں نے کہا کہ میں نہیں چڑھ سکتا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ ہم اس پر چڑھنا آسان کر دیتے ہیں۔ پھر اس پر چڑھنا شروع ہو گیا۔ جب میں اس کے اوپر پہنچ گیا تو مجھے بہت خوفناک آوازیں سنائی دیں، تو میں نے پوچھا یہ کیسی آوازیں ہیں؟ انہوں نے جواب دیا یہ دونوں دوزخیوں کی آوازیں۔ پھر میں چلتا رہا تو ایک قوم کو دیکھا جن کو الٹا لٹکایا ہوا تھا، اس کے جبڑے پھٹے ہوئے تھے۔ میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ انہوں نے جواب دیا یہ وہ لوگ ہیں جو افطار کے وقت سے پہلے ہی روزہ افطار کر لیا کرتے تھے۔ بھائی یہ خوفناک خوف آج بھی خوف پیدا کرتا ہے، تو ہم لوگ غروب آفتاب سے افطاری کرنا گریز کریں، اور مشرق کی رات کی وہ جو جلدی ابتدا ہو جاتا ہے، پہلے رات ابتدا ہو جائے مشرق میں، اور پھر ہم جہاں بھی مقیم ہیں وہاں پر ہی اپنا افطار کریں۔ اس کے ساتھ آپ کو سلام کرتا ہوں، اور اگر غصہ آیا ہے تو ہنس کے پھر خوشی اختیار کر لیجیے گا، اور اس پر ذرا غور فکر کریے گا، کیونکہ چند منٹ سے آپ کا قیامت زیادہ درست ہو جائے گا انشاءاللہ۔
أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة